अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। अशराफिया इस मुल्क को खा गई है। जहां पर भी हम देखें आज मुजाहरे हो रहे हैं, चाहे वो बिजली के बिल हो, पेट्रोल की कीमत हो या अशियाए खुर्नोश का मामला हो। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम इस पर बात करेंगे। इसके बाद खवातीन का जो ट्रायल हो रहा है 9 मई के हवाले से, उसमें इंसाफ कि वो मुतकाजी है। जिस तरीके से प्रोसिक्यूशन इस केस को खराब कर रही है, इसको डिले कर रही है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस हवाले से लीगल एक्सपर्ट से हम बात करेंगे। आखिर में अरशद शरीफ कत्ल केस में इंसाफ कब मिलेगा? बड़ा ही अनकैनी रिजेम्बलेंस है पाकिस्तान के निजाम के साथ। वहां पर जिन अफसरान पे अरशद को कत्ल करने का इल्जाम है, उनको तरक्की दे दी गई है। कोई इसमें चंबे की बात नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में इंसाफ इससे भी सुस्त रवि का शिकार है। प्रोग्राम का आगाज करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस मुल्क राफिया जो कि इस मुल्क को ले डूबी है। अब इसके पल्ले कुछ बचा नहीं है। अवाम सड़कों पे है, कोई बिजली का बिल जला रहा है, कोई चीनी की लाइनों में खड़ा है, कोई वैसे ही महंगाई के बोझ तले अपने बच्चे बेचने पे मजबूर है। सूरत हाल क्या है जो महंगाई का तोहफा इस मुल्क की एलीट इस मुल्क को दे के जा रही है। लेकिन यहां पर हमारे यहां सियासी बहस क्या हो रही है? मियां साहब कब वापस आएंगे? इलेक्शन की तारीख कौन देगा, सदर या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान? इलेक्शन क्या फरवरी में हो जाएंगे? जो एक आम आवाम है जिनको अगले महीने के अपने बिजली के बिल भरने की जो रकम है उस हवाले से एंग्जाइटी होती है, ये है इस मुल्क का असल मसला। अब चूंकि ये बहुत ज्यादा मामला हाथ से निकल गया है, सियासी जमातों को इदराक हो गया है कि इलेक्शन में जाएंगे तो किस मुंह से जाएंगे। अब आप देखिए कि कैसे ये ब्लेम शिफ्ट कर रहे हैं एक दूसरे के ऊपर से। पीपल्स पार्टी कहती है कि ये हमारा फैसला नहीं था, नून लीग कहती है ये हमारी हुकूमत नहीं थी। बहुत सारी भांत भांत की बोलियां ये हुकूमती इत्तेहाद इस वक्त बोल रहा है और इस सारे मामले की कोई रिस्पांसिबिलिटी लेने को तैयार दिखाई नहीं देता, क्योंकि इलेक्शन में एक बहुत ही अवाम का गमो गुस्सा इनको नजर आ रहा है। जरा देखिए ये ब्लेम गेम क्या खेलते हैं। गुरम सगीर अभी भी है, उनको बुलाया अवाम की अदालत में पेश करें कि आपने ये चीजें की, क्यों किया और बातें वो जिम्मेदार है। कैबिनेट मीटिंग में भी आवाज उठाई, वो जिम्मेदार है इसके। बिल्कुल उनसे पूछे कि आपसे हमारी ये चीजें जो हुई हैं कैसे हुई है, किस तरीके से हुई है, हमें इसका जवाब तो देना। PMLN की हुकूमत 2018 में खत्म हो गई थी, उसके बाद PMLN की हुकूमत आज तक नहीं आई। अगर एक वजीर आजम का ताल्लुक PMLN से था तो वो PMLN की हुकूमत नहीं थी। IMF के साथ किन शराइत पर माहिदा हो रहा है और कौन कौन से जो खिदमात हैं उनके निर्खों में इजाफा होगा। न PTI की हुकूमत ने कभी MQM का एतमाद में लिया, न PDM की हुकूमत ने MQM को कभी एतमाद में लिया। क्या करें फिर अपना बिल देने के लिए? अपने घर में अपनी बीवी बच्चों के जेवर बेच के बिल दें। हुकूमत से ये डिमांड करूंगा आज कि GST वापस ले, फिलफौर वापस। 18% GST गरीब आदमी नहीं दे सकता आपको, उन पर रहम करें, उनको जीने का हक दे दें। आप इन जज्बाती स्टेटमेंट्स पे मत जाइएगा। ये जो रियासत बचाई तो सियासत कुर्बान कर दी, सियासत को कुर्बान किया तो रियासत बच गई, इन बातों के ऊपर मत जाइएगा, क्योंकि जो फैक्ट्स है वो उससे कोसों दूर हैं। किस तरीके से इस मुल्क के अंदर अशराफिया, चाहे वो कोई भी सियासी हुकूमत हो, किस तरीके से अपने आप को ये रिलीफ देते हैं, अपने आप को ये सब्सिडीज देते हैं, बड़ी बारीक वारदातें डालते हैं और ऊपर से ये सियासी नारेबाजी करते रहते हैं। ज्यादा आगे नहीं बढ़ते, चीनी की कीमत के हवाले से इसलिए गुफ्तगू करते हैं क्योंकि आज चीनी 200 रुपए किलो से ज्यादा बढ़ गई है। इसहाक डार साहब लंदन में बैठे बड़े कंफर्टेबली कहते हैं कि मुल्क के अंदर कोई चीनी की स्टॉक का मसला नहीं है। बड़े मौजू तरीके से सारा एहतमाम करके गए थे, लेकिन असल में हकीकत कुछ और है, क्योंकि जो एहतमाम उन्होंने वो किया ये आपको बताते हैं कि किस तरह का एहतमाम ये करके गए हैं पूरे चीनी माफिया को रिलीफ देने के लिए। एक्सप्रेस ट्रिब्यून का इदारी है जी, ये कहते हैं कि गुज़श्ता माली साल में पाकिस्तान ने $100 मिलियन की चीनी बरामद कर दी और मुल्क में चीनी की कीमत में दुगना इजाफा हो गया। शुगर मिल्स मालिकान ने यकीन दहानी करवाई थी कि कीमत 90 रुपये रहेगी, लेकिन कीमत बढ़ने पर शुगर मिल्स मालिकान के खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई। रवां साल जनवरी में PDM इत्तेहादी हुकूमत ने 2.5 लाख टन चीनी बरामद करने की मंजूरी दे दी। चीनी बरामद करने की मंजूरी इस बुनियाद पर दी गई कि इस मुल्क में चीनी का 1.3 मिलियन टन इजाफी जखीरा मौजूद है। चीनी बरामद करने के बाद हुकूमत ने अपनी ही तय करदा कीमत 90 रुपए से बढ़ा के 98 रुपए 25 पैसे कर दी और उसके साथ साथ चीनी अफगानिस्तान स्मगल भी होती रही। सो ये जो सियासत कुर्बान करके रियासत बचाने वाली बातें ना, उसमें माल भी बड़ा बनाया है सब लोगों ने, और ये पहली मर्तबा नहीं हुआ जी। हुकूमत चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हो, PMLN की हो, ये शुगर माफिया हमेशा नवाजा जाता है, क्योंकि क्रॉस द बोर्ड तमाम जमातों से ताल्लुक रखने वालों की जहां शुगर मिल्स हैं वो कैबिनेट्स में हैं, वो तमाम फैसला साज कमरों के अंदर हैं।
ہیں تو ایسا ہی ہوتا ہے. ایک شوگر مل کمیشن رپورٹ میں جو معاملات سامنے آئے تھے وہ کیا کہتی ہے شوگر کمیشن رپورٹ؟ وہ کہتی ہے جی کسان کو سبسڈی ملنے کی بجائے شوگر مل مالکان کو سبسڈی دی جاتی ہے اس ملک کے اندر, اور یوں سبسڈی اسکیم کا جو مقصد ہوتا ہے وہ کبھی بھی پورا نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ بھی سارے مل کے باریک واردات ڈالتے ہیں اور اس میں تمام لوگوں کے ہاتھ رنگے ہوئے ہیں. اس کے بعد شوگر کمیشن رپورٹ یہ بھی کہتی ہے کہ اشرافیہ نے نون لیگ دور میں 2013 سے 2018 کے درمیان 26.6 ارب روپے کی سبسڈی حاصل کر لی, جبکہ پی ٹی آئی دور میں یعنی کہ 2018 سے 2020 کے درمیان بھی تقریباً 2.4 ارب روپے کی سبسڈی حاصل کر لی تھی. تو یہ بار بار شوگر کمیشن رپورٹس بنتی ہیں, ان کے نتائج آتے ہیں, جو اس تمام لوگ ان کے اندر آئیڈینٹیفائی کیے جاتے ہیں, ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی, اور پھر وہ ہم دیکھتے ہیں کسی نہ کسی اور طریقے سے نئے اتحاد بنا کے نئے سیاسی شکل میں سامنے آ جاتے ہیں. ہمیں صرف یہ بتایا جاتا ہے کہ ہم اس وقت ملک میں سیاست نہیں ریاست بچا رہے ہیں. سربراہ ہے جو آئی ایم ایف کی, وہ کہہ کر تھک گئی کہ ہم اب آپ کو سمجھا کے تھک گئے ہیں کہ اس ملک کے اندر اب امیروں کو سبسڈی دینا بند کرنا ہوگا, تبھی عوام کو ریلیف ملے گا. انہی کی یہ زبان سے سن لیجیے. Those that are making good money, public sector, private sector, they need to contribute to the economy. And secondly, to have a fairer distribution of the pressures by moving subsidies only towards the people who really need it. It shouldn't be that the wealthy benefit from subsidies. It should be the poor to benefit from them. اب آپ اپنے بجلی کا بل نکالیے اور اس میں جو لگے ٹیکسز ہیں اور جو ہڈن سرچارجز ہیں ان کے بارے میں سوچیے, اور آپ یہ دیکھیے کہ چینی مافیا اتنے مشکل اقتصادی حالات کے اندر بھی کس طریقے سے کیبنٹ کے تھرو, حکومت کے تھرو یہ تمام ریلیف حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے. لیکن آپ اپنے بجلی کے بل ضرور دیں گے اور آپ 200 روپے چینی لائن میں کھڑے ہو کر لیں گے بھی اور ذلیل بھی ہوں گے, اور یہ معاملات چینج نہیں ہوں گے. ایک اور بڑی خوبصورت جو چیز ہے جس میں اگین اشرافیہ کو ریلیف دیا جاتا ہے, یہ جو ٹیکس ایمنسٹی اسکیمز آتی ہیں, یعنی کہ سفید کرنے کے لیے جو یہ آرڈیننسز آتے ہیں, اس میں بھی سب سے زیادہ فائدہ کون اٹھاتا ہے؟ اس ملک کے وہی لوگ جو سرمایہ کار ہیں. ہم نے دیکھا کہ نون لیگ نے اشرافیہ کو 5 اپریل 2018 کو ایک ٹیکس ایمنسٹی اسکیم کے تحت یہ ایک ریلیف دیا تھا, اور اس میں انہوں نے کہا جی انعام خفیہ رکھے جائیں گے, اثاثے ظاہر نہیں ہوں گے, 1 لاکھ ماہانہ آمدن پر ٹیکس ختم ہو گیا ہے تاکہ زیادہ زیادہ لوگ ٹیکس دیں. تو اس میں زیادہ تر فائدہ اسی کلاس نے اٹھایا ہے جو کہ اس ملک میں جو تمام وسائل کے اوپر قابض ہے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت پیچھے کیوں رہے جی؟ ادھر بھی ظاہر سی بات ہے سب مل بھگت کر کے یہ سارا مافیا ہر حکومت میں آ جاتا ہے, یا ایٹ لیسٹ ان کی ایکسس ہوتی ہے فیصلہ سازوں تک. تو پھر 14 مئی 2019 کو اشرافیہ کو کالا دھن سفید کرنے کے لیے ایک ایمنسٹی اسکیم پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے بھی دے ڈالی جی. ایک اور کوشش کر لی, اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ کوئی نتائج حاصل نہیں ہوئے, کوئی ٹیکس بیس آپ کا کوئی بہت تباہ کن حد تک بڑا نہیں. اور مجبوریوں کی داستانیں, مجبوریاں دیکھ لیں کہ جب یہ کیبنٹس کے اندر, کابینہ کے اندر اور ان اہم بورڈ رومز کے اندر فیصلے کر رہے ہوتے ہیں تو باہر آ کے پبلک پوزیشنیں کیا لیتے ہیں کہ یہ کتنے مجبور ہیں, کتنے بے بس ہیں, جبکہ اس پورے نظام کے فائدہ اٹھانے والوں میں سے یہ لوگ ہیں. تو اس کے لیے سیاسی پوزیشنیں کیسے کرتے ہیں, ذرا یہ بھی سنیے. یہ انفلوئنس جو ہے یہ مافیاز کا وہ حکومتی نظام کے اندر بھی انفلوئنس کرتے ہیں اور ان کے پاس ایکسس موجود ہے, اس میں کوئی شک نہیں. ایک فیصلہ ہوا اور اس فیصلے کے اندر ای سی سی کے اندر ہم لوگوں نے فیصلہ کیا, اس کے بعد جس طریقے سے منٹس آئے تو میں نے کابینہ کے اندر کہا کہ جی مجھے اس منسٹری کے اندر صاف نظر آتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کا انگریس ہے, یعنی ان کی پہنچ ہے اس منسٹری کے اندر. یہ بات کہی ہے کیبنٹ میں کہ جب پرائم منسٹر صاحب میں آپ کے ساتھ چین گیا, ان شوگر مل والوں نے مجھے تھریٹ کیا کہ ہم تجھے دیکھ لیں گے. یہ جب کیس ای سی سی میں آیا, اسد عمر ای سی سی کو ہیڈ کر رہے تھے, وہ فنانس منسٹر تھے. حضور والا یہ طے ہو گیا کہ ان کو سبسڈی نہیں دی جائے گی, یہ حکومت کا فیصلہ ہے, یہ فیصلہ ہے کہ ان کو سبسڈی نہیں دی جائے گی, لیکن وہ صوبے سے لے گئے. میرے آپ کے ساتھ ایلیٹ کیپچر کی بات کر رہے ہیں, وہ ایلیٹ ہمارے ساتھ نہیں ہوں گے تو ان کے پاس تو بہت پاورفل لابیز ہیں, وہ تو آگے نہیں بڑھنے دیں. تصامن میں گندم موجود ہے, عوام مافیا کے ہاتھوں آٹا نہیں مل رہا, عوام اب پریشان ہے. میں جو ہے ہزاروں اربوں روپے کی چوری ہو رہی ہو ریونیو کے اندر, وہ کہاں سے ہم بجٹ پیش کریں گے؟ پچھلے 4 سال اس ایلیٹ کو پروٹیکٹ کیا جاتا رہا ہے,
आप चले जाए कोसार मार्केट, वहां पे दुकानें चेक करें, पाकिस्तान के गरीबों के लिए तो वहां पे कोई चीज नहीं पड़ी हुई। अपार्टमेंटल स्टोर वहां पे पाकिस्तान की, और उन पे कोई टैक्स नहीं है। ये क्या तकरीरें हैं? क्या आपको नहीं मालूम कि आपकी अपनी जमातों के अंदर अहम पोजीशन के ऊपर लोगों की शुगर मिले हैं, उनकी स्टील मिले हैं, उनकी सीमेंट के कारखाने हैं, उनके पास आईपीपी के ये सारे पावर हाउसेज हैं, और वो उनको आप दबादब सब्सिडीज दिए जा रहे हैं और पार्लियामेंट में बाहर आके इस तरह की आप तकारीर कर रहे हैं। ये किसको बेवकूफ बना रहे हैं? बहरहाल मुझे लगता है कि इस निजाम के पास बिल्कुल मूविंग स्पेस खत्म हो गई है, अब गुंजाइश नहीं है मजीद, और ये सख्त इकदाम करने होंगे जहां से अमीरों से सब्सिडीज लेनी होंगी। प्रोग्राम के पहले हिस्से में वहीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आजमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हुकूमत कोई भी हो, चेहरा कोई भी हो, सियासी जमात कोई भी हो, तरीका वारदात एक ही होता है। जैसे मैंने अतर साहब भी आपको पढ़ के सुनाई, शुगर कमीशन रिपोर्ट में चाहे शहबाज साहब की दौरे हुकूमत हो, चाहे इमरान खान साहब की दौरे हुकूमत हो, इस तरह के जो कार्टेल्स हैं वो भरपूर फायदा उठाते हैं। अभी देखिए ना, एक साल में बता के थक गए कि कितने मुश्किल हालात हैं, दोबारा दिहाड़ी लगा ली इन चीनी माफिया ने। देखिए, ये चीजों को हम आइसोलेशन में नहीं देख सकते। यहां पे होता ही है कि जी कभी शुगर की रिपोर्ट आ गई, कभी पावर सेक्टर की रिपोर्ट आ गई। ये छोटे सिम्टम्स हैं। जब तक आप ओवरऑल बीमारी को ट्रीट नहीं करेंगे, जो हमारी मौशी सूरत हाल है और जो हमारे गवर्नेंस का मॉडल है, आइन और कानून के मुताबिक कितनी चीजें चलती हैं। जब कहा जाता है ना कि यहां पे अगर आपने आइन को पसेपुश डाला तो उसके नताइज निकलेंगे, यहां पे आप लीवरेज लेते हैं, वहां पे कोई और लेता है, तो ये उसका एक, जिसे आप कह सकते हैं, कलेक्टिव इफेक्ट है जो आपको मुख्तलिफ सेक्टर्स में नजर आता है। शुगर की तो ये आपने बताया, इसी तरह अगर आप पावर सेक्टर की रिपोर्ट उठा लें, कितनी सब्सिडीज हम दे रहे हैं, कैपेसिटी कितनी पेमेंट्स कर रहे हैं, किसने वो मुआहदे किए। पहले कहा गया कि जनाब ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, बाद में पता चला कि बहुत सारी आईपीपीज वो मुकामी लोगों के नाम पे मुंतकिल हो गई। इसी तरह ये जो शुगर मिले हैं, पिछले दौरे हुकूमत में भी उनके ओनर्स काबीना में बैठे हुए थे, उसके बाद कौन कौन सी शख्सियात बैठी रही, तो ये सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा। और इसकी बुनियादी वजह यही है कि जहां पे जिसका बस चलता है वो अपना हाथ साफ कर लेता है। और फिर ये जो ये सियासी स्टेटमेंट्स देते हैं ना हैदर वहीद साहब, अब मेरा ख्याल है बिकम वेरी नॉजिएटिंग कि जब आप इस पूरे मुल्क में, और मैंने क्रॉस द बोर्ड बात की है, लेकिन चूंकि 1.25 साल पहले की रिपोर्ट आ गई है जी, कि आप अवाम को कहते हैं कि जी आप अपनी पेटी कसें, मुल्क के हालात मुश्किल हैं, लेकिन जहां पे जिसका हाथ पड़ता है सब्सिडीज देने का वो वहां पे देते भी हैं और अपना बंदोबस्त करके जाते हैं। अब जब लोगों को 200 रुपए चीनी खरीदनी पड़ेगी, एटलीस्ट उनको पता तो हो कि ये किसको शुक्रिया कहना है इन्होंने। अब ठीक फरमा रही हैं, और ये आई थिंक कि बहुत शुरू से ही मेरे ख्याल से इसी तरह के निज़ाम में आई थिंक बर्थ हुई हमारे मुल्क की। काफी आई थिंक माइग्रेशन के वक्त कुर्बानियां तो आम आवाम ने दी, लेकिन शुरू से ही आई थिंक एलीट कैप्चर जो है इट हैड टेकन रूट वेरी सॉलिडली राइट फ्रॉम द बिगिनिंग। अगर आप को पता नहीं याद हो या ना हो, याद तो नहीं कह सकते, लेकिन शायद हम सब ने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा कि पहली दफा भी जब सियासतदानों पे हाथ डाला गया था तो कोई 50 एक पे करप्शन केसेस 1949-1950 में भी बने थे। जी। सो नथिंग दैट इज हैपनिंग टुडे इज न्यू, पहले तो आप ये समझ लें। और पहले से ही आई थिंक बिकॉज जो है कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना साहब की भी वफात कुछ जल्दी हो गई, वहां दूसरी तरफ नेहरू साहब की जल्दी नहीं हुई, वहां पे लैंड रिफॉर्म सब कुछ हुए, हमारे यहाँ नहीं हुए। हमारे यहाँ एलीट कैप्चर हैड टेकन रूट राइट फ्रॉम द स्टार्ट, और वो आज तक उसी तरह चलता आ रहा है। और क्योंकि अब इट्स कमिंग टू अ हेड, और क्योंकि ग्लोबलाइजेशन और कुछ इस तरह से टेक्नोलॉजी और इंफॉर्मेशन का निजाम इतना ग्लोबल हो गया है कि कुछ एक्सपोजर आजकल जो है वो ज्यादा होता है। लेकिन अगर हम देखें तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई बहुत ज्यादा फर्क है। लाइक आई सेड कि चाहे आप ये लॉबीइस्ट माफियाज को ले लें, चाहे आप मार्शल लॉ के निज़ाम को ले लें, चाहे आप सियासी पार्टियों में जो है वो इजारादारी देख लें जिनकी है जिस तरह से है। और सबसे बड़ी बात यह है कि क्योंकि ताकत का सरचश्मा अवाम नहीं है, देखें ना, कोई भी पार्टियों को हेड करे, मार्शल लॉ लगाए, बट अगर कल को वोट काउंट करने लग जाए तो जाहिर है थिंग्स कैन चेंज, बट वोट्स डोंट काउंट हियर। द पॉइंट इज के it's not the one that votes but the one that counts the vote। और लेकिन हैदर साहब एक चीज मुख्तलिफ है इस मरतबा, आपने देखा है कि लोगों के पास अब गुंजाइश ही नहीं है, सकत ही रही है, जो एक तरह से यकमुश्त ये सारे खर्चे आए ना, जिसमें पेट्रोल भी है, बिजली भी है और अशाए खुरोनोश भी है, तो एक ग्लोबल इन्फ्लेशन है, इसको मानना होगा, लेकिन बैड गवर्नेंस प्रैक्टिसेस भी हैं। आई थिंक कि अब जो जिस स्पेस में एक मिडिल क्लास और जो एक लेबर क्लास का शख्स है वो इससे पहले कभी नहीं था।
نہیں دیکھیں ہم ہر دفعہ یہی کہتے ہیں میرے خیال سے حالات ڈیفینیٹلی بہت خراب ہیں اور وہ اس لیے بیکاز اٹس کم ٹو اے ہیڈ. یہ سارا ملبہ جو ہے لیونگ بیونڈ آر مینز والا اپنی اکانومی کبھی ڈیولپ نہیں کرنے والا کہ سوویٹس انویڈ کرتے ہیں افغانستان کو 9/11 ہو جائے اس پہ ہم اپنی معیشت بناتے ہیں اور ایسے سیکٹرز کو جہاں پہ جس طرح 70% آف یور پارلیمنٹیرینز آر ایگریکلچرسٹ اور دیر از نو انکم ٹیکس آن ایگریکلچر. آپ کے ٹریڈرز جو ہیں ان پہ بھی ٹیکس نہیں ہے. وہی سیلری کلاس پہ آپ ٹیکس لگاتے جاتے ہیں. وہی انڈسٹریز ہیں جو آپ کی ان پٹ میں زیادہ ڈالر خرچ کر دیتی ہیں امپورٹ کر کے نہ کہ ایکسپورٹ میں کمائیں. ان کو سبسڈیاں ہر طرح کی ملتی ہیں. اور جبکہ ٹیکنالوجی سیکٹر لے لیں, پاکستان کو ٹریڈ جو ہے وہ کوریڈور بنانے کے حوالے سے لے لیں, یا ہماری اریگیشن اور ایگریکلچر جس میں بے تحاشا انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ اسے پروفیشنلی رن کیا جائے, وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی اس طرح کی توجہ نہیں. صحیح. اور یہ وہ سروس سیکٹر ہی ہے ہماری. دیکھیں ایک پاپولیشن جس طرح سے جو کہ ہمارا سب سے بڑا برڈن بھی ہے اور کل کو ہمارے لیے بن سکتا ہے, اس پہ انویسٹمنٹ نہیں ہے. وی آر اے سروس اورینٹڈ کنٹری ود زیرو ہیومن ریسورس انویسٹمنٹ. بالکل ٹھیک بات آپ نے کہ کچھ بھی نہیں ہے ہمارے پاس. مسئلہ صرف یہ کہ اب یہ ڈیبیٹ کی بات ہو رہی ہے جب ریفارمز کی, کتنی سیاسی سپیس ہمارے پاس ہے ادھر, کیونکہ ہم اس الیکشن ایئر میں فروری میں ہو, مارچ میں ہو, اپریل میں ہو, 6 ماہ سے زیادہ چلیں, کتنا دھکا لگا لیں گے. ایونچولی الیکشن ہونے تو ہیں اس ملک کے اندر. اب یہ تو چلیں آپ کی خواہش ہو سکتی ہے کہ الیکشن ہونے تو ہیں, لیکن اس میں ایک امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ جو عوام ہیں ان کے پاس کوئی کسی قسم کا ایونیو یہاں پہ ہے نہیں کہ جس طرح, کیونکہ دیکھیں سب سے بڑا سوال اس ملک کا آج یہ ہے کہ ہمارا نظام کس طرح سے چلنا ہے. ٹھیک ہے, کیا دستور کے مطابق چلنا ہے. یہ میں اس پہ آتی ہوں. میں ذرا اطہر صاحب سے بھی اس حوالے سے بات کر لوں, کیونکہ اب میں نے یہ دیکھنا بڑا واضح طور پہ شروع کر دیا ہے کہ بلیم گیم شروع ہو چکی ہے. پیپلز پارٹی اونرشپ لینے کے بہت انفراسٹرکچر ہے, وہ بھی نواز شریف کے زمانے کا تھوڑا بہت انفراسٹرکچر ہے اس ملک میں, باقی انفراسٹرکچر تو کبھی بنا ہی نہیں ہے. ہاں, یہ اطہر صاحب کو اطہر صاحب کو اس کا انپٹ لینا چاہوں گی اس کے اوپر کہ اب یہ وہ وقت آ رہا ہے جہاں پہ پی ایم ایل این تیار نہیں ہے اونرشپ لینے کو, پیپلز پارٹی تیار نہیں ہے اونرشپ لینے کو, ایم کیو ایم تیار نہیں ہے اونرشپ لینے کو, حالانکہ بڑے انہوں نے مضبوط کندھے دیے گزشتہ اتحاد کو. تو الیکشن کے اندر تو یہ سپیس بھی نہیں ہے کوئی ٹھوس اقدامات کرنے کے. کیئر ٹیکرز مطلب جو کر لیں گے کتنا کر لیں گے, کتنا دھکا لگا لیں گے. دیکھیں اس میں بنیادی ایشو یہ ہے کہ جب آپ کوئی نظام بناتے ہیں, اگر وہ نظام جن لوگوں کے فائدے کے لیے کام کر رہا ہو نا تو اس میں آپ کو ان کا فائدہ نظر آئے گا. جب آپ نے نظام کو یہ لیڈ کیپچر کر لیے چند لوگوں کے لیے, اشرافیہ کے گرد وہ نظام گھوم رہا ہے. آپ اقوام متحدہ کی اپنی رپورٹ دیکھ لیں, UNDP کی رپورٹ ہے کہ پاکستانی اشرافیہ ہر برس تقریباً $17 بلین کی مرات لیتی ہے. وہ سبسڈیز کی صورت میں, وہ سول ملٹری جو آپ کی ایلیٹ ہے, وہ دیگر جو ان کو مرات ملتی ہیں, لینڈز ملتے ہیں, اس سارے میں تقریباً $17 ارب یہ ریاست خرچ کرتی ہے اور پاکستان کی معیشت کا 6% وہ کنزیوم کر لیتے ہیں. اب پرابلم یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی کرنی ہے اصلاحات جس میں جو سٹیک ہولڈر ہے, جو یہ جس کو آپ نے دکھایا جو رو رہا ہے, اس کی کوئی ان پٹ ہے. جب ان پٹ 4 بندوں نے بیٹھ کے کمروں میں کرنی اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اتنے عقل مند ہیں, ان کو پتا ہے, وہ لوگ جنہوں نے زندگی میں کبھی کریانہ سٹور پہ جا کے کوئی چیز نہیں خریدی, جب وہ پالیسی ساز بن جاتے ہیں نا جس میں عوام کی ان پٹ نہیں ہوتی, باقی جمہوریت آئیڈیل کہیں پہ بھی نہیں ہوتی, بہت سارے مسائل ہوتے ہیں, لیکن جب کرپشن بھی ہے, سب کچھ ہوتا ہے, پر جب عوام کو پتا ہو نا کہ ووٹ ان کا دینا, تو پھر کچھ نہ کچھ چیزوں کا آپ کو ادراک ہوتا ہے کہ یار ان کا اس چیز میں خیال رکھنا ہے. آپ کا ہمسایہ ملک ہے نا, آدھی پارلیمنٹ جو ہے ان کے اوپر کرمنل کیسز ہیں, کرپشن کے کیسز ہیں, لیکن آپ ان کی اکانومی دیکھ لیں اور ہماری وہاں پہ تو انڈر ورلڈ اور سیاست کا جو بیچ میں گٹھ جوڑ ہے وہ بڑا فیسنیٹنگ ہے, اور بالی ووڈ بھی بیچ میں آ جاتا ہے, اور اس میں جو اماؤنٹ آف کرپشن ہے, اللہ معاف کرے, کئی ہزار کروڑ کے جو وہ فگرز ہوتے ہیں. بالکل, لیکن اس کے باوجود دیکھیں وہ اکانومی تھرائیو کر رہی ہے, اس لیے کہ ایک سسٹم چلا ہے, وہاں پہ جو ووٹ ڈالتا ہے اس کے ووٹ کی سے ہے, ایک نظام بن گیا, الیکشن کمیشن اپنے ٹائم پہ الیکشن کرواتا ہے. یہ انفارچونیٹ سائیڈ ہے ہماری کہ جو پاکستان کی عوام ہے وہ فیصلہ سازی میں کہیں بھی نہیں ہے. جب تک آپ یہ نہیں کریں گے, آپ یقین کریں جتنے مرضی پروگرامز آپ لانچ کرتے رہیں, دنیا کے عقل مند ترین بندوں کو لے آئیں, آپ ادھر ایلن مسک کو لے آئیں, کل اس کے اوپر نیب کے اوپر مقدمہ ہو جائے گا. آپ بل گیٹس کو لے آئیں, اس کو اینٹی کرپشن والے رات کو آ کے اٹھا لیں گے. تو یہ جب تک نظام ٹھیک نہیں ہوگا تب تک اس ملک میں نہیں. تو الیکشن میں جائیں گے کیسے, کیونکہ اب ظاہر سی بات ہے, مجھے فیصلہ آباد جا کر دکھا دے پی ایم ایل این, وہاں پہ جو کہ جس طرح کی ہم نے دیکھا کہ آج خود جو کیئر ٹیکر منسٹر ہیں انہوں نے مانا ہے کہ 1600 وہاں پہ چھوٹے موٹے کارخانے بند ہوئے ہیں. تو یہ کیسے جائیں گے ووٹ لینے کے لیے, یہ کیا بیانیاں بیچیں گے, یہ کہیں گے کہ ہماری حکومت نہیں تھی, جیسے کہ عرفان صدیقی صاحب نے ہمارے پروگرام میں کہا بھی کہ میری حکومت نہیں. اس میں اب ایشو اس میں کیا ہوگا,
ایشو ان کو یہ ہوگا اور اسی وجہ سے انتخابات میں ڈیلے ہو رہا ہے. 2 صوبوں میں جو ڈیلے ہوا اور اب سینٹر میں بھی یہ ڈیلے چاہتے ہیں نون لیگ اور JUI والے, وہ اسی وجہ سے چاہتے ہیں کہ اب اس دور میں آپ عوام کے کلیکٹیو وزڈم کی اس طرح توہین نہیں کر سکتے. یہ چیز تو دیکھیں آپ نے ابھی دکھائی نا, یہ اگلے 3 مہینے تک عوام روز سوشل میڈیا پہ دیکھیں گے, ان کے اپنے بیانات وہ روز دیکھتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ 90s کی طرح ایک خبر لگی ہے عوام بھول جائیں گے, لیکن اب ایسا نہیں ہوگا اور اس کا جو قیمت ان کو ادا کرنی پڑے گی اگر اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جہاں پہ ووٹ کاؤنٹ کرے تو پھر ہر کسی کو اس کی قیمت ادا کرنی پڑے. لیکن حیدر صاحب ابھی الیکشن جب ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے ایک نہ ایک کوئی بیانیہ تو لے کے جانا ہے. اگر آپ الیکشن ڈیلے بھی کریں گے تو یہ حالات بہتر تو ہونے والے نہیں ہیں. جتنی پروجیکشنز ہم دیکھ رہے ہیں اگلے سال اس سے زیادہ سخت ہوں گے, اس سے سال زیادہ سخت ہوں گے, کیونکہ IMF پروگرام جو ری نیگوشیٹ کرنا ہے مارچ کے بعد وہ تو اور کڑا ہو جائے گا نا. سو یہ الیکشن کے اندر جا کر اب یہ کہیں گے کیا, یہ بھی ایک بڑی تشویشناک بات ہے کہ الیکشن کے اندر تو جا کے اگر ایک پولیٹیکل ہیلدی ایکٹیویٹی بھی کرنی ہے تو اس کی بھی سپیس نہیں ہے. دیکھیں پرسوں کیا ہوگا اس کا سوچا نہیں کریں آپ, خامخواہ اتنے پریشان ہوتی ہیں آپ. آپ آج کی بات کریں سر, آج بالکل سوٹ نہیں کرتا ہے الیکشن, اور ظاہر ہے کہ جتنا وقت گزرے گا اتنا زیادہ وقت ملے گا کہ جو ہے وہ قاسم کے ابا جو ہے وہ نظر کم آئیں گے اور سلیمان کے ابا کی تقریریں اور جلسے نہیں ہوں گے, اور میاں صاحب واپس آ کے ان کو کچھ وقت بھی چاہیے ہوگا کہ اپنی پارٹی جو کہ ظاہر ہے جب انہیں وہ چھوڑ کے گئے تھے تو تھوڑا انہیں ٹائم لگے گا اس کو ریوائیو کرنے کے حوالے سے, عوام میں نیریٹو بلڈ کرنے کے حوالے سے. اس دورانیے میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے اور اس دورانیے میں یہ بات اور زیادہ باور وہ کرائیں گے کہ ہم تو نہیں ہیں. یہ تو دیکھیں مہنگائی کمپیریزن شروع ہو جائیں گے 4 مہینے بعد کہ کیئر ٹیکرز کے آنے کے بعد سے تو 30% یہ بڑھ گیا تو 40% یہ بڑھ گیا. تو ابھی تو سوٹ نہیں کرتے, بٹ دیر از اونلی ون ریزن کہ الیکشن جو ہے وہ جتنا جلدی ہو سکے ایون PML نون کو کرا دینا چاہیے, بیکاز دیر از پلینٹی آف سلپ بٹوین دا کپ اینڈ دا لپ. اور اگر بیچ میں کوئی ایسی جس طرح یہ بلوں کی جو چیز ہے نا یہ ہے بڑی سنجیدہ, کیونکہ انڈیجنس آرگینک طریقے سے جس دن عوام نکل آئی اور نکلنا شروع ہوئی ہے ابھی, اگر تعداد میں نکل آتی ہے تو میں آپ کو بتا دوں کہ پولیٹیکل پارٹی کو کوڑے مارے جا سکتے ہیں, عام عوام کو نہیں مارے جا سکتے. پھر ایک ریزنٹمنٹ کا ایک نیکسٹ لیول ہوتا ہے. تو آئی تھنک یہ بڑی سنجیدہ بات ہے. آئی ڈونٹ نو اف اٹس گوئنگ ٹو گو اینی ویئر. ہو سکتا ہے کہ کچھ ابھی ونٹر بھی جلدی آ جائے, کیا ہو جائے, ہو سکتا ہے ٹھنڈا ہو جائے معاملہ, لیکن اس وقت یہ بات جو ہے وہ ٹینڈر ہوکس پہ ہے. اگر یہاں پہ یہ جو ایک چنگاری ہے اگر کل کو اس میں آگ لگ جاتی ہے تو پھر آل بیٹس آر آف اباؤٹ آل پلانز. ٹھیک ہے, اور پاکستان کی سیاست میں تو ویسے بھی ہم کچھ پریڈکٹ نہیں کر سکتے. بہت شکریہ دو رات کا. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے 9 مئی کے حوالے سے خواتین کا جو ٹرائل ہے اس کے اندر کس طرح سے تاخیری حربے اختیار کر رہی ہے پروسیکیوشن, اس پہ بات کریں گے, اور پنجاب پولیس جس طریقے سے اس کیس کو خراب کر رہی ہے یہ بھی بتائیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ثانیہ, 9 مئی کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو خواتین ہیں جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے یا دیگر جو سول سوسائٹی سے تعلق رکھتی ہیں, جن کے اندر ہم نے دیکھا کہ یاسمین راشد صاحبہ ہیں, ختیجہ شاہ ہیں, طیبہ ہیں, اس کے علاوہ سنم جاوید ہیں. ان لوگوں کے جو کیسز ہیں ان میں اتنی تیزی سے پیش رفت ہو نہیں رہی ہے, اور جو نظام کی تمام خرابیاں ہیں وہ ہمارے سامنے بڑی زیادہ واضح اور کھل کر سامنے آ گئی ہیں. کس طریقے سے اس پورے نظام کے اندر کچھ جو لوپ ہولز ہیں ان کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے, اس پہ ذرا ہم بات کریں گے پروگرام کے اس حصے میں. اور اس سسٹم کو جو اوور ہال کی ضرورت ہے یا آخر ہم کب کریں گے اس پر بھی بات ہوگی. سب سے پہلے تو دیکھیے کہ جو FIR درج کی جاتی ہے, FIR کے اندر ان خواتین کا نام نہیں ہے. جو ادرز کی ایک پروویژن ہوتی ہے FIRs کے اندر, وہ بڑا ہی ایک وائڈ بریکٹ ہوتا ہے, وائڈ نیٹ ہوتا ہے, جس کے اندر آپ اس کے بعد کسی کو بھی ایڈ کر سکتے ہیں. سو جو ان لوگوں کے کیسز کے حوالے سے جب ان کے نام موجود نہیں ہیں FIRs کے اندر, یہ ادرز کے کھاتے کے اندر ان کو گرفتار کیا گیا. لیکن چلے جس نے بھی 9 مئی کے حوالے سے اگر کوئی حرکت کی ہے اس میں قانون کو اپنا رستہ لینا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کیس لگے ہی نہ, سنے ہی نہ جائیں اور کسی قسم کی بھی اس میں پیش رفت نہ ہو. 9 مئی کے بعد ہم نے دیکھا کہ سسٹمیٹکلی سب سے پہلے تو گرفتاریاں شروع ہوتی ہیں. 10 مئی کو سنم جاوید عالیہ حمزہ کو گرفتار کیا جاتا ہے. 12 مئی کو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ گرفتار ہوتی ہیں. 23 مئی کو ختیجہ شاہ خود جا کے اپنی گرفتاری دیتی ہیں, کیونکہ وہ کہتی ہیں ان کے نزدیک کہ انہوں نے کچھ غلط نہیں کیا ہے, سو وہ لا کے حوالے اپنے آپ کو کرتی ہیں. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے ہر تاریخ کے اوپر کوئی نہ کوئی عذر یا بہانہ بنایا جاتا ہے سرکار کی طرف سے, پروسیکیوشن کی طرف سے, اور جو ہمارے عدالتی نظام کے اندر جتنی بھی خرابیاں ہیں وہ بڑی کھل کر عیاں ہو گئیں. فار ایگزامپل اگر گزشتہ صرف 2 مہینوں کے اندر کیا ہوا ہے, میں جولائی آنورڈز آپ کو بتاؤں کہ کس طریقے
से इस केस को इल्तवा का शिकार किया है तो आपको अंदाजा होगा कि हमारा निजाम कितना थका देने वाला है। 31 जुलाई 2023 को सरकारी वकील आता ही नहीं है, यानी कि उस दिन पेशी है, वो वकील साहब आने की कोई उनको होता ही तकल्लुफ ही नहीं होता। 3 अगस्त 2023 को पंजाब हुकूमत नोटिस जारी करती है और समाअत फिर मुलतवी हो जाती है। FIR में फिर मजीद दफात यानी 16 अगस्त 2023 को शामिल की जाती हैं और समाअत मुलतवी कर दी जाती है, यानी कि तकरीबन 2 महीने बाद नई दफात शामिल करने का ख्याल आता है प्रोसिक्यूशन को। 21 अगस्त 2023 को जज की अदम दस्तयाबी पर समाअत मुलतवी हो जाती है। सो उसके बाद जज साहब नहीं आते और उस वजह से यह समाअत मुलतवी होती है। 21 अगस्त को खतीजा शाह समेत खवातीन पर मुकदमात में मजीद दफात का इजाफा होने पर समाअत मुलतवी हो जाती है। दूसरी मरतबा मजीद चार्जेस लगाने के बाद समाअत मुलतवी की जाती है। 24 अगस्त 2023 को फिर सरकारी वकील नहीं आता है। जज की अदम दस्तयाबी पर फिर 28 अगस्त को भी होने वाली समाअत मुलतवी कर दी जाती है, यानी दूसरी मरतबा जज की अदम दस्तयाबी पर यह समाअत नहीं होती है। 2 मरतबा सरकारी वकील नहीं आए, 2 मरतबा जज साहब नहीं आए। 28 अगस्त को फिर हमने देखा कि इन तमाम खवातीन की 3 रोजा रिमांड में तौसीह कर दी जाती है। 3 माह बाद फिर मजीद दफात शामिल की जाती हैं। ये भी अपनी नौयत का एक अनोखा मुकदमा है कि आहिस्ता आहिस्ता बाद में और चार्जेस शामिल किए जा रहे हैं, जहां जहां लग रहा है कि कहीं बेल की कोई ना कोई सूरत बन सकती है। खवातीन पे फिर मुकदमात को जो है 6 बार जमानत के लिए अभी तक इनको पेश किया गया है, मगर हर बार समाअत बगैर हुए ही मुलतवी कर दी गई है। इन खवातीन को अब 5 सितंबर को पेश किया जाएगा, जिसके बाद जमानत दायर कर दी जाएगी। सो ये अब देख सकते हैं कि किस तरीके से इस मामले को डिले किया जा रहा है। अगर इसमें कोई अक्यूजिट है और वो जो लॉ है उसके थ्रू जब मालूम होता है कि उसने कोई जुर्म किया है तो उसको जरूर सजा देनी चाहिए, लेकिन जो लॉ है लेट इट टेक इट कोर्स। ये तो ना हो कि जज साहब ना आए, समाअत मुलतवी हो, वकील साहब ना आए, समाअत मुलतवी हो, 2.5 महीने बाद नए चार्जेस लगे, 4 महीने बाद नए चार्जेस लगे। तो जिस तरीके से हमारा निजाम चलता है इससे पहले हो रहा था, ये सिर्फ ज्यादा प्रोमिनेंट हो गया क्योंकि एक हाई प्रोफाइल केस है। प्रोग्राम के सिलसिले में बात करेंगे एडवोकेट हाफिज एहसान साहब हमारे साथ मौजूद है, रबिया बाजवा साहब हमारे साथ मौजूद है, नायब सदर लाहौर हाई कोर्ट बार के माहिर कानून एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट है एहसान साहब, इनसे बात करेंगे। सर, मैंने थोड़ा सा आपको अभी ये केस पढ़ के सुनाया है और अभी जो वकील साहब हैं खतीजा के, वो कहते हैं जी कि मजीद 30 दिन की कस्टडी पुलिस को चाहिए है और जज साहब ने दोबारा रिमांड जब मांगा है तो उन जज साहब को तब्दील कर दिया गया है। सो इस तरीके से इस केस की पेशरफ्त हो रही है। जी हाफिज साहब, इज दिस नॉर्मल? क्या ये हमें कुछ लग रहा है कि इस केस के अंदर खास कोताही की जा रही है, क्योंकि आप तो प्रैक्टिस करते हैं, क्या ये रेगुलर बात है जज साहब नहीं आए, प्रोसिक्यूटर नहीं आए, अगली समाअत पे जाएं, फिर उसके बाद अगली समाअत पे जाएं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारिया साहबा, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया। आपने जो इसके अंदर पंचिंग लाइन की है वो इस सिस्टम के ऊपर बात की और मैं इस सिस्टम पे पहले बात करूंगा, फिर मैं इस स्पेसिफिक इस चीज़ पे भी आऊंगा। इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान का जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है या पाकिस्तान का सिविल जस्टिस सिस्टम है या पाकिस्तान का एडमिनिस्ट्रेटिव जस्टिस सिस्टम है वो ऑलमोस्ट कोलैप्स कर चुका है। वो उसकी कोलैप्स होने की 3-4 बुनियादी वजह हैं। एक उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये हमारा एक आउटडेटेड सिस्टम है, जो अंग्रेज का दिया वो सिस्टम है। आज भी हम 1860 का जो है वो पाकिस्तान पीनल कोड को अपनाए हुए हैं, 1898 का हमारा क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, 1908 का हमारा सिविल प्रोसीजर कोड है और 1940 का हमारा कमर्शियल लॉज का आर्बिट्रेशन एक्ट है वो चल रहा है। उसके बाद ये है कि हमारा आज भी जो है वो 1935 का जो इंडियन एक्ट था उसको हमने अडॉप्ट करके अपने मुल्क के अंदर लेके आए और वो जो हमने ख्वाब देखा था कि पाकिस्तान जब बनेगा तो उसके अंदर नए चीजें आएंगी, रूल ऑफ लॉ आएगा, उसके अंदर लॉ चेंजेस आएंगी, इक्वालिटी आएगी, वो सारे का सारा जो 1940 की रेजोल्यूशन के बाद चीजें आनी थी 1947 के बाद वो आज तक नहीं। उसका रिजल्ट्स क्या निकला? उसका रिजल्ट्स ये निकला ये है कि आप रह रहे हैं 21वीं सदी के अंदर और आपका सिस्टम सारा जो है वो चल रहा है 19वीं सदी के ऊपर, और वो सिस्टम वो है कि जो बुनियादी तौर पे अंग्रेजों ने बनाया था इस मुल्क के लोगों को मगलूब करने के लिए और उनकी हुक्मरानी के लिए। अब चाहिए तो ये था कि इस सिस्टम को बदला जाता, हमारी कोर्ट्स की कैपेसिटी को बढ़ाया जाता, अदालतों की स्ट्रेंथ जो आती, सिस्टम जो आउटडेटेड है उसको बदला जाता, प्रोसीजर जिस पे जोर दिया गया, जिसकी तरफ आप रखी है उसको हम रिमूव करते। बट अनफॉर्चुनेटली हुआ यह है कि जो इस मुल्क की सिम्मत होनी चाहिए थी इस इंसाफ के निजाम के ऊपर वो नहीं है। उसका रिजल्ट ये निकला है कि आपके मुल्क के अंदर कन्विक्शन भी नहीं हो रही, ऑलमोस्ट 5% के करीब है। आपके मुल्क के अंदर साल से जो केसेस हैं वो चाहे स्पेशल कोर्ट्स के अंदर पड़े रहते हैं, चाहे रेगुलर कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, और बाज दफा तो इस तरह होता है कि आपके केसेस जो है आपके मरने के बाद जो है वो टेकअप होते हैं।
اسی طرح آپ کا سول سسٹم ہے کہ 20-20 سال 24-24 سال لیتے ہیں. تو بنیادی ذمہ داری جو تھی کہ اس لا کو ہم ریپلیس کرتے. اب آ جاتے ہیں آپ کا جو دوسرا ایسپیکٹ ہے, وہ دوسرا ایسپیکٹ یہ ہے کہ چونکہ ہمارے ملک کے اندر جو پروسیکیوشن ہے جس کو اس لیول پہ ایفیشینٹ ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے, کورٹ کی کیپیسٹی نہیں ہے, اور دنیا کے دوسرے ممالک کے اندر انہوں نے اپنے لاز کو پروسیکیوشن کو بدلا ہے. اب اس کے اندر یہ ہے کہ چونکہ اس کے اندر لیکوناز ہیں, پروسیکیوشن ہے, اور جو سب سے بڑی چیز میں سمجھتا ہوں ہمارے سسٹم کے اندر ہے کہ ہمارے ججز کا بھی پرو ایکٹیو رول نہیں ہے کہ اگر ان کے پاس کوئی چیز آتی ہے تو اس کو فار گرانٹیڈ کر کے اس کی بیل نہ گرانٹ کیا کریں, اس کو ایڈجرن نہ کیا کریں, بلکہ اس کے اوپر سبسٹینٹیو جو ہے وہ پروسیڈنگز کیا کریں تاکہ کیس کو آگے بڑھے. اگر وہ شخص ہے اسے سزا ملنی چاہیے, اگر وہ شخص بے گناہ ہے اس کو ایکوٹ کر دیا جائے, اور اگر اس کے اندر بھی ڈیلے ہے تو اس کو بیل گرانٹ کر کے اس ساری سچویشن سے نکالا جائے. اب چونکہ 9 مئی کے بعد اس پہ میں آتی ہوں, بیکاز میں اس پہ اسپیسیفکلی ان کیسز کی بات کروں گی جو آپ نے ہولسٹک پکچر پیش کی نا, اس کے بعد میں ربی آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں, بیکاز آئی وانٹ ٹو گیٹ دا سینس آف اٹ. چونکہ یہ کیس ہم فالو کر رہے ہیں, ہائی پروفائل کیس ہے, اس کو جتنی ارجنسی ہے میرا تو خیال تھا کہ فاسٹ ٹریک ہوگا, لیکن جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح سے پروسیکیوشن کا نہ آنا, پھر جج صاحب کا کسی وقت ایکسکیوز کر لینا, ان کا نہ آنا, کیا یہ ایک ریگولر پریکٹس ہے؟ کیونکہ آپ لوگ بہت زیادہ ایکسپرٹیز رکھتے ہیں, آپ تو عدالتوں کے سامنے پیش ہوتے ہیں, تو یا یہ کوئی انوکھی بات ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے صاحبہ, ابھی ہمارے حافظ صاحب نے ادھر فرمائی جو بات, میں ٹھیک ہے اس سے پارشلی اگری کرتی ہوں کہ ہمارا جوڈیشل سسٹم میں بہت سارے ریفارمز ہونے کی ضرورت ہے, لیکن جب اب اس کیس کی بات کریں, کیونکہ آج ہم اسی پہ بات کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں, تو ایک بڑی چیز واضح نظر آتی ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا پورا سسٹم جو ہے, چاہے وہ آپ کا جوڈیشل سسٹم ہو, چاہے آپ کی ڈیموکریسی ہو, یہ بیسیکلی کیپچرڈ ہے, یہ کہیں اور کیپچرڈ ہے. یہ جو کیس ہے یہ اس کا ایکسپریشن ہے. اگر آپ 9 مئی کے واقعات کو دیکھیں اور باقی سارا کچھ چھوڑ دیں, پولیٹیکل ورکرز کو چھوڑ دیں, خالی خواتین کی بات کریں, آپ یہ دیکھیے کہ اس کیس کے اندر آپ کو نظام اس بری طرح ایکسپوز ہوتا نظر آئے گا کہ جو آپ کا پاکستان کا سیاسی نظام ہے, جو پاکستان کا جوڈیشل سسٹم ہے, وہ کہاں پہ اس کے فیصلے ہوتے ہیں, وہ کس طرح چلایا جا رہا ہے. میں آپ کو صرف ضمانتوں کی حد تک دیکھو اگر ہم بات کریں تو آپ کو میں ایک بات بڑی واضح بتاؤں کہ عدالتیں جو ہیں ان کو سب پتہ ہے, وہ سینسٹائزڈ بھی ہیں اور سینسٹائز ہونے کی ضرورت ہے, لیکن جہاں وہ چاہتی ہیں وہ اپنے جو اختیارات ہیں ان کو ایکسرسائز بھی کرتی ہیں. اب تو بہت آسان ہے, آرٹیکل 10A کانسٹیٹیوشن کے اندر موجود ہے اور عدالتیں اس کے اوپر اپنے جو اور فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں ان کو سکیور کرنے کے لیے, ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے عدالتوں کا رول رہا بھی ہے, اور جہاں پہ وہ چاہتی ہیں وہ رول ادا بھی کرتی ہیں. لیکن جب یہ کیس سامنے آتا ہے تو ایک بڑی چیز بڑی واضح ہے, وہ یہ ہے کہ یہ بیسیکلی ٹریک ڈاؤن ہے آپ کے پولیٹیکل سسٹم کے اوپر, ایک سیاسی جماعت کو, اور اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین کی چونکہ شمولیت ہمیں بہت زیادہ نظر آتی تھی, ان کو ڈسکریج کرنے کے لیے سارا کچھ کیا گیا, اور قانون کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے لا قانونیت کو بڑھانے کے لیے. قانون کے پردے کے اندر یہ جو سارا وکٹمائز کیا جا رہا ہے, یہ نہیں ہو رہا کہ آپ کو کوئی یہ کہے کہ جی کوئی اور قوت کھل کے سامنے آ رہی ہے. لیکن ربیہ اس میں ایک نقطہ دیکھیں, آپ نے کہا نا کہ قانون کو استعمال, اس مطلب کہ قانون میں گیپس ہیں, قانون میں گنجائش ہے, یہ ماضی میں بھی استعمال ہوتا ہے, عام کیسز کے اندر استعمال ہوتا ہے, اس کے اندر تو وہ گیپس کو پر کیسے فل کریں گے؟ مطلب کہ اگر فار ایگزامپل پروسیکیوٹر پیش نہیں ہوتے تو یہ پاکستان میں تو یہ کیسز 30 سال چلتے رہتے ہیں نا, تو یہ اس کا مطلب ہے کہ انہی چیزوں کا فائدہ اٹھا رہے ہیں نا جو کہ آپ کریکٹ نہیں کی گئی, سسٹم نے کریکٹ نہیں کی ہے. دیکھیے بات بڑی آسان ہے کہ اگر ہم ہائی کورٹ کی بات کر لیں, چھٹیوں کے اندر آپ نے دیکھا کہ 6 بینچز بنے اس کیس کے ہیئرنگ کے لیے. کورٹ کے لیے کوئی مینڈیٹری نہیں ہے کہ وہ ان کا پروسیکیوٹر کو ویٹ کرتی رہے, اگر ایک ڈیٹ پہ نہیں آئے دوسرے دن وہ کورٹ کیس رکھ کے تو اس کو ڈیسائیڈ کر دیتی. لیکن بات یہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پورے 3 ماہ ہمیں ہو گئے ہیں, تقریباً 2.5 ماہ تو ہمیں صرف ہائی کورٹ میں ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بڑی الارمنگ چیز ہے, اور وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیے چلان پیش نہیں کیا. اگر ان کے پاس کوئی انکریمیٹنگ ایویڈنس تھی تو چلان پیش کرتے لوگوں کو پتا چلے کہ کیا کیس ہے, ان کے خلاف کیا ایویڈنس ہے پروسیکیوشن کے پاس. پھر دوسری بات آپ دیکھیں کہ جیسے ابھی بات ہوئی کہ اس کیس کے اندر جب اب چھٹیاں ختم ہو رہی ہیں اور دوبارہ سے کیسز کی جو سماعت ہے وہ شروع ہونے کو ہے, بلکہ بہت زیادہ چانسز تھے کہ اس کے اندر کورٹ سماعت کر کے تو فیصلہ کر دیتی. اب اس چیز کو مطلب ٹیکل کرنے کے لیے پروسیکیوشن نے کیا کیا ہے کہ اسی کیس کے اندر نئی پروویژنز ایڈ کی ہیں, اور جس میں بالکل ریمانڈ دینے کا کوئی جواز نہیں, بلکہ میں سمجھتی ہوں کہ غیر قانونی ہے, کیونکہ کسٹوڈیل انویسٹیگیشن ہو سکتی تھی, اس کے بجائے ادھر دوبارہ ریمانڈ کیا گیا تاکہ بیلز کو مزید ڈیلے کیا جائے. تو اس کے اندر عدالتوں کا پورا اختیار ہے. وہ ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے حافظ صاحب. اب اس کیس کے حوالے سے ہم خاص طور پہ چونکہ اسپیسیفکلی بات کر لیں, ربیہ نے بھی اسی پر بات کی ہے. اب پروسیکیوٹر صاحب پیش نہیں ہوتے تو کیا عدالت یک طرفہ طور پہ یہ
फैसला सुना सकती हैं? देखिए, मैं एक आपको चीज बताऊं कि कुछ चीजें हम जब एक्सप्रेस अपनी चीजों को करते हैं तो उस केस से अगर हम थोड़ा सा एक्सपेंशन की तरफ चले जाते हैं तो उसका अल्टीमेट जो है वो एडवांटेज जो है वो उस केस के जो अंदर लोग इन्वॉल्व हैं उस पर नहीं आता। अब ये है कि अगर इसको स्पेसिफिकली अगर जिस पैराए के अंदर आपने बात की है कि उनकी जो डिटेंशन है जो कोर्ट इस वक्त कस्टडी के अंदर है उसको जल्दी तौर पे फैसला आना चाहिए। उसके 3 एस्पेक्ट्स हैं। एक उसका एस्पेक्ट्स ये है कि जिन चीजों के ऊपर जाके उन्हें फर्स्ट ट्रायल किया गया था उन्हीं पे ऊपर जाके आप बेल को अप्लाई कर देते। एक चीज ये, अगर वो अदालत जो है उसको बेल को ग्रांट नहीं करती तो उसको हाई कोर्ट के अंदर भी किया जा सकता है। दूसरा जो उसके अंदर इंपॉर्टेंट है वो ये है कि अदालत के अंदर ये कहा जा सकता है कि जी आप बार बार जो 173 की रिपोर्ट आ रही है उसकी बजाय ये है कि एक ही दफा आप प्रोसिक्यूशन को कहें कि अपनी वो एविडेंस मुकम्मल करे और उसके बाद 173 की रिपोर्ट लेके आया जाए। तो अगर इस तरीके से अगर चीजों को आगे लेके जाया जाए तो चीजें आगे बढ़ भी सकती हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि चूंकि जिस पराये के अंदर आपने बात की वो ये है कि यही मामला जो है वो पाकिस्तान का, चूंकि 2 इसके एस्पेक्ट से, एक इसका एंटी टेररिज्म लॉ का एस्पेक्ट था और दूसरा इसका मिलिट्री कोर्ट का एस्पेक्ट था। अब जो दूसरा खवातीन तो मिलिट्री कोर्ट में नहीं वो नहीं, मैं उस कॉन्टेक्स्ट में आप कर रहा हूं। वो जब मामला सुप्रीम कोर्ट के अंदर गया हुआ है तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक उस प्रोसीडिंग्स के ऊपर फाइनल कंक्लूजन नहीं निकाला। जो सुप्रीम कोर्ट को चाहिए था कि उसके ऊपर एक फाइनल कंक्लूजन निकालती कि क्या पाकिस्तान के जो सिविलियंस हैं वो मिलिट्री कोर्ट के अंदर आ सकते हैं या नहीं है। और ये उनकी एक है पाकिस्तान के अंदर जो जजमेंट्स भी आई हैं सुप्रीम कोर्ट के कि सिविलियंस जो है वो अंडर स्पेशल सिचुएशंस के मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर आ सकते हैं। तो अगर इन सारी चीजों को साइमल्टेनियसली एक लीगल एक्यूमेन के तौर पर लिया जाए तो उसके अंदर बिल्कुल बात ठीक है कि पाकिस्तान के अंदर जिसके भी चार्ज लगे और स्पेशली विमेन का, और हमारी जो 497 CRPC है उसके अंदर ये स्पेशल प्रोविजंस भी ऐड की गई हैं कि जिसके अंदर अगर खवातीन आती हैं तो उनको आप बेल के ऊपर जो है वो ग्रांट दे सकते हैं और उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं। बट बुनियादी तौर पे ये है कि केस जिस अदालत के अंदर चलना है उसकी भी रिस्पांसिबिलिटी है, प्रोसिक्यूशन की भी रिस्पांसिबिलिटी है उस चीज के अंदर, और तीसरी रिस्पांसिबिलिटी जो उस एक्यूज के लॉयर्स हैं उनकी भी रिस्पांसिबिलिटी है कि इन सारी चीजों को किसी नतीजे पे लेके जाया जाए और अल्टीमेटली जो शख्स गुनाहगार है उसको प्रोसिक्यूशन जो उसको सजा दे और जो शख्स गुनाहगार नहीं है वो ज्यादा देर तक इन झंझट के अंदर या इन चीजों के अंदर उसे नहीं रहना चाहिए, और स्पेशली खवातीन। देखिए जी, इसके अंदर बिल्कुल साफ सी बात है, अगर कोई गुनाह हुआ है कानून अपनी हरकत में आए, जिसने कोई गलत काम किया है, कोई जुर्म किया है, उसको सजा मिले। लेकिन जो इंसाफ हो रहा है, जो इंसाफ होता दिखाई देना चाहिए, जो ड्यू प्रोसेस है वो फॉलो होता हुआ जरूर दिखाई देना चाहिए। ब्रेक पे जाएंगे, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। जब वापस आएंगे तो अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से नई डेवलपमेंट पे बात करेंगे। वो पुलिस अफसरान जिन पे ये इल्जाम लगा उनको तरक्की दे दी गई है केनिया में, पाकिस्तान में भी केस उस रवि से चल रहा है। ब्रेक के बाद हमारे साथ आइए। वेलकम बैक। अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से जो आज पेशरफ्त हमारे सामने आई है वो कोई इतनी हौसला अफजा नहीं है। केनिया के अंदर जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक वो पुलिस अफसरान जिन्होंने गोली चलाई थी अरशद शरीफ साहब के ऊपर, उनमें से बास को तरक्की दे दी गई है। सो वहां का भी निजाम उतना ही रोटन है जितना हमारे मुल्क के अंदर है। बहरहाल जी, इस खबर के मुताबिक केनिया के जो सहाफी नायोबोगा कियागे हैं उन्होंने न्यूज फाइल की कि सहाफी अरशद शरीफ के कत्ल में मुलविस जो पुलिस के एहलकार थे उनको बहाल होने के बाद ड्यूटी पर वापस आने का कह दिया गया है। वो ड्यूटी पर वापस आ गए हैं। 5 पुलिस एहलकारों को इंक्वायरी में बेगुनाह करार भी दे दिया गया है, और उसके अलावा ये भी हमने देखा है कि उनको कुछ मराहत भी दे दी गई हैं और वो लुत्फानंदोज हो रहे हैं उन मराहत से, उनको तरक्की भी दे दी गई है। सो ये तमाम जो वहां पर हुई इन्वेस्टिगेशन उसके नतीजे में ये नजर आया है, ये उसका लुब-ए-लबाब सामने आया है। पाकिस्तान के अंदर भी कुछ हालात इतने हौसला अफजा नहीं है। यहां पर आखिरी मरतबा जो सुप्रीम कोर्ट ने इसकी हेयरिंग की थी वो 13 जून 2023 को की थी। उसके बाद अभी तक इस केस की सुनवाई नहीं हुई है और समाअत जो है जुलाई के पहले हफ्ते तक मुलतवी कर दी गई थी, जिसपे आज तक भी समाअत नहीं हो सकी है। सो अरशद शरीफ साहब के कत्ल के हवाले से बहुत ही ज्यादा एक डिस्मल सिचुएशन है। बात करेंगे इस हवाले से। हमारे साथ मौजूद हैं सहाफी जिनका ताल्लुक केनिया से है, ब्रायन ओबोया। बहुत शुक्रिया ब्रायन, थैंक यू ब्रायन फॉर जॉइनिंग अस। What details do you have about this Arshad Sharif assassination case? The reports we have back in Pakistan is that they have been restored. Some of them have been promoted and they have been given a clean chit. So all 5 of them, they're back on job. Brian, can you please unmute your phone?
just get him on the telephone if there's a problem because we have very short time. तो ब्रायन से हम कोशिश करते हैं कि टेलीफोन के ऊपर राब्ता कर ले. वक्त हमारे पास बड़ा मुख्तसर है कि कीनिया के अंदर जो 5 अफसरान हैं उनके हवाले से बताया जा रहा है कि उनको वापस नौकरी पे बहाल कर दिया गया है. ब्रायन ओबोया हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, अगर हम उनसे बात कर सकें. ब्रायन, कैन यू हेयर मी? पाकिस्तान के अंदर अभी तक हम इस केस के हवाले से देख रहे हैं कि पेशरफ्त नहीं हो सकी है. जुलाई के अंदर आखिरी मरतबा इसकी सुनवाई हुई थी. चीफ जस्टिस साहब ने वादा किया था कि हर महीने इस केस के हवाले से वो जरूर कोई रिपोर्ट लेते रहेंगे. इसके बारे में मजीद क्या डेवलपमेंट होती है इस पर भी बात होती रहेगी. लेकिन यहां पर भी मामला सुस्त रवि का शिकार है. 2 महीने बाद अशर साहब की जो बरसी है और उससे पहले भी कोई खास खातिर ख्वाह डेवलपमेंट नहीं हो पाई है. अगर हम बात कर सके, हमारे साथ अगर मौजूद हैं ब्रायन ओबोया, केनियन सहाफी. ब्रायन, कैन यू हेयर मी? I can hear you. Okay, so the reports are that all these 5 cops are back on their job. 2 of them have been promoted also. Is that true? One thing I must mention here right now is that the details of those police officers, or rather even their names, were really never made public, and we never really knew who they were, those who were involved in that morning operation. Therefore, their names have not been made public, and some of that information, personally, I was reading about it from your website back in Islamabad, Pakistan. So that's the matter I would say, is that the body that was investigating this matter, that is the Independent Policing Oversight Authority, has not released its report yet on what happened. And that is something we currently have a problem with. We have a problem with the fact that the investigation into the killing, the assassination of Arshad Sharif has taken far too long. But then we don't have any other information on who were the police officers on the ground. In fact, there was no ever information on whether they were ever suspended from work or not. So this inquiry that you've been telling us about, how long has it been, and when is the report expected? Is this normal that it takes so long? It's been like 9 months and no outcome has surfaced out of it. Well, if you remember the last time you and I had a conversation, we spoke and you asked me the exact same question about 10 or so months ago. And I told you that there is actually no specific time we can say this investigation will be complete. And I also told you, which I wish to repeat, that the Kenyan government and the Pakistani government cannot purport to conduct any form of investigation